बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। वो जो कहा जा रहा है ना कि नई जेल की इंतज़ामिया आने के बाद इमरान खान साहब की ज़िंदगी में कुछ मज़ीद सख्तियाँ आई हैं। नए अफसरान के आने के बाद इमरान खान साहब के साथ न सिर्फ मिसबिहेव हो रहा है बल्कि उनको मुसलसल आइसोलेट रखने की कोशिश की गई है। और कुछ ऐसी चीज़ें जो मीडिया के सामने रिपोर्ट नहीं है, मैंने आपको बताना है। उनके नए जेलर से अच्छा खासा इमरान खान साहब का फंडा हुआ है जी। बल्कि लड़ाई हुई है, तकरार हुई है, बल्कि शर्म दिलाई है, गैरत भी दिलाई है उन्होंने बहुत ज़्यादा, और डांट भी अच्छी खासी दिलाई है। ये वाकया रिपोर्ट नहीं हुआ। और एक अदर डीएसपी ने इमरान खान साहब की साथियों से गुफ्तगू के दौरान इमरान खान साहब से बदतमीजी की है, उसको भी मैंने आपसे कुछ बात करनी है। इसके अलावा केपी के हुकूमत ने 9 मई पर, जी हाँ सानिया, 9 मई पर सरप्राइज़ देने का फिर फैसला कर लिया जी। और शेर अफजल मरवत साहब से मुतलिक अब जलसा है 8 सितंबर को, उससे पहले उनका फिर फड्डा हो गया। और वो बाकायदा नाम लिए बगैर लूप में ले रहे हैं सबको, कि कारकुनों को पता होना चाहिए कि ये हो क्या रहा है। उसकी भी कोई तफसील आपके सामने रखता हूँ। तो डिटेल्स आपके सामने रखने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले सारी बातें अपनी जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफी की खबर ले लेते हैं। इनके अपने लांझे भी नहीं मुक रहे ना, इनके अपने मसाइल भी जो है ना वो पता नहीं, वो विचोलनों की तरह फड्डे फुड्डे इनके चल रहे हैं। क्योंकि इमरान खान साहब बंदा है, बस वो मसाइल तो अपनी जगह पे है। कहीं साजिश की जा रही है, कहीं इस्टेब्लिशमेंट का अमल दखल कहा जा रहा है, कहीं बहुत सी चीज़ें हैं, वो तो सब चल रहा है। और शुक्र है इतने अरसे के बावजूद अभी तक बखिए नहीं उखड़े इस पार्टी के। मतलब इमरान खान साहब जैसी मजबूत कदावर शख्सियत के साथ ये लोग सब अटैच ज़रूर हैं। अब देखिए, बकौल शेर अफजल मरवत साहब के कि इमरान खान साहब ने कहा था कि अगले जलसे की जिम्मेदारियां ना जिस तरह के पी के की क्यादत में है कई लोगों के पास में, शेर अफजल मरवत साहब को भी भरपूर तरीके से निभाने की जिम्मेदारी दी थी। जब उनको प्यार किया था, गले लगाया था कि तुम इस जलसों को अब तुमने कामयाब करना और अपनी फुल टाइम इनपुट देनी है ना, तो भरपूर तरीके से उनको शेर अफजल मरवत साहब को था अपनी जिम्मेदारियां निभाएं। और वो कोई शक नहीं, 22 अगस्त के जलसे में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहे, उसकी तैयारियों के सिलसिले में, जलसागाह के सिलसिले में, स्टेज लगाने की जगह के सिलसिले में, लोगों के साथ अच्छा खासा शो बनाया उन्होंने, बाकायदा तौर पर था। इन बातों को नहीं ध्यान रखना कि जलसा करना नहीं चाह रहे थे, लोग नहीं आना चाह रहे। नो, 100 बार इमरान खान बुलाएगा, ये 100 बार आएंगे। ये पागल है सर, ये पागल है लोग इमरान खान साहब के पीछे। तो इन बातों पे आपने नहीं ध्यान देना। ये जारी बात, थोड़े मीडिया स्टंट होते हैं, आपको पता, अपनी भी इन्होंने थोड़ी थोड़ी वो कहते हैं इनपुट डाल दी होती है। तो जिम्मेदारी तो उनको दी थी इमरान खान साहब ने, उन्होंने बड़े एहसन तरीके से, शेर अफजल मरवत साहब ने एक्टिव भी नजर आए, अपने कपड़े भी फड़वाए, बल्कि जो पकड़ने आए थे उनके भी कपड़े फाड़े। और अब शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की हिदायत के बावजूद मुझे 8 सितंबर के जलसे की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से बाहर रखना अफसोसनाक है। मैं कोट अनकोट कर रहा हूँ, यानी कि इमरान खान साहब की हिदायत के बावजूद मुझे 8 सितंबर के जलसे की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से बाहर रखना अफसोसनाक है। अगरचा अगरचा ये हुक्काम के लिए मेरी आजमाइशों को महदूद कर देगा, ठीक है जी। और खुदा ना करे बुरा शो हुआ या किसी और नाकामी की सूरत में मेरी अब कोई इसकी जिम्मेदारी नहीं होगी, क्योंकि मुझे ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से ही बाहर कर दिया गया। मतलब अगर जलसा नाकाम हो तो मेरी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, वो ये कह रहे हैं। उन्होंने कहा ये इस किस्म के इकदाम यकीनन हमारे इत्तेहाद को कमज़ोर करेंगे। मैं कल रात अली अमीन गंडापुर के पास गया था, उससे मैंने शिकायत की कि मुझे ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से बाहर रखा गया है। तो उन्होंने कहा कि इसमें मेरा कोई किरदार नहीं है। यानी जिसके पास मेन जिम्मेदारी है 8 सितंबर के जलसे के हवाले से जो इस्लामाबाद में होना है, उस शख्स ने कहा है कि मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है शेर अफजल मरवत, कि तुम्हें ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से बाहर रखा गया है। तो मजीद शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं कि मुझे नहीं लगता हुक्काम पीटीआई को जलसा करने देंगे। यहां से गौर तलब है जुमला। शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं कि मुझे नहीं लगता आराम से हुकाम पीटीआई को जलसा करने देंगे। मुझे दूर रखकर पीटीआई को कमज़ोर करने की कोशिश की गई है। मैं किसी ओहदे की भीख नहीं मांग रहा। मुझे जिम्मेदारियों से दूर रख के आप पूरी जिम्मेदारी ले रहे हैं, यानी मुझे जिम्मेदारियों से दूर रख के आप पूरी जिम्मेदारी ले रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि क़यादत अपने इस फैसले पर अफसोस नहीं करेगी बाद में कि ये क्या हुआ, हमने शेर अफजल मरवत को ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से ही दूर कर दिया। पीटीआई के कारकुनों को इन हालात का इल्म होना चाहिए और किसी नाकामी की सूरत में वो मुतलका क़यादत को ही जिम्मेदार ठहराएं। वो कहना चाह रहे हैं कि रियासत जो है वो जलसे की इजाज़त नहीं देगी,
اور میں نے اگر اجازت نہیں دیتی میں نے رزسٹ کرنا تھا ریاست کو، اور جب میں نے رزسٹ کرنا تھا تو میں نے جلسہ کر ہی دینا تھا، میں نے لوگ اکٹھے کر ہی دینا تھے، میں نے لوگوں کو باقاعدہ طور پر موٹیویٹ کرنا تھا۔ تو ریاست نے ہی ارینج کیا کہ مجھے آرگنائزنگ کمیٹی سے دور رکھا گیا ہے، یہ ریاست کے کہنے پر ہوا۔ بڑی بڑی بات کر رہے ہیں، اس کے علاوہ مجھے اس کا مطلب کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ ریاست کے کہنے پر مجھے آرگنائزنگ کمیٹی سے دور رکھا گیا، کیونکہ میں نے اس دن رجسٹ کرنا تھا 8 دسمبر کو، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا نا میرے والے سے بھی کوئی کہنا کہ میں نے جلسہ کینسل کر دی تو آپ لوگوں نے جلسہ کینسل نہیں کرنا۔ اور سر یہ بڑی بات ہے اس موقع پر شیر عبد المروہ صاحب کا یہ ایشو دوبارہ سے کھڑا ہونا، وہ درد و تکلیف میں ہی کہہ رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے، یہ چیزیں کلیئر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پتہ نہیں بیرسٹر گور صاحب آخر میں کیوں آتے ہیں۔ اچھا جی، ادھر کے پی کے حکومت نے ایک بڑا بولڈ فیصلہ لینے کا فیصلہ کیا، اور اس کا فائدہ بھی ہو سکتا ہے نقصان بھی ہو سکتا ہے، مگر اگر طریقے سے کیا جائے ٹھیک ہے کہ وہ سولو فلائٹ ہے۔ آپ کو پتہ نہیں کے پی کی حکومت نے اسمبلی سے منظور کرنے کے بعد کابینہ سے منظور کیا، کابینہ سے اپروول کے بعد انہوں نے پشاور ہائی کورٹ پہ 9 مئی کے جوڈیشل کمیشن کے بنانے کے لیے چیف جسٹس صاحب کو درخواست دی تھی، خط لکھا تھا کہ 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن بنا دے، جس پر اعتراض آیا تھا پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا رجسٹرار کی طرف سے کہ اس درخواست میں آپ کے مختلف لکوناز ہیں، مختلف اس کے پروٹوکولز ہیں، اس درخواست کی روشنی میں اس لکوناز کو دور کرنا ضروری ہے، تب ہم یہ بنا سکتے ہیں، ادروائز اس درخواست کی روشنی میں جوڈیشل کمیشن بنانا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ایک طرف ترجمان کے پی کے بیرسٹر سیف یہ کہتے ہیں کہ ہم درخواست میں اعتراض ختم کر کے دوبارہ کے پی کے جو چیف جسٹس ہے پشاور ہائی کورٹ کے ان کو بھیجیں گے، مگر وزیر قانون صاحب ہیں آفتاب عالم صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ہم پھر بھی کمیشن بنائیں گے، ہمارے پاس اختیارات ہیں کمیشن بنانے کے، اور اس کی حتمی منظوری سی ایم صاحب دیں گے۔ مجھے نہیں پتہ یہ مولا جٹ گفتگو کا کیا مطلب ہے، بھائی وہ لکونہ ضرور کرو، پشاور ہائی کورٹ کو بھیجو، جوڈیشل کمیشن وہ بنانے وہ تیار ہے، کہتے ہیں آپ ایک درخواست نہیں صحیح طریقے سے دی، ان لکوناز کو دور ہونا بہت ضروری ہے۔ وزیر قانون آفتاب عالم صاحب کہتے ہیں کہ انکوائری ججز سے کرانے کے پابند نہیں ہیں ہم لوگ، عدلیہ انکوائری نہیں کرنا چاہتی، ہم خود بلا لیں گے، انکوائری ایکٹ میں انکوائری کرنے والے کو سول جج کے اختیارات حاصل ہیں، جج سے اس لیے انکوائری کرانا چاہتے ہیں کہ عدلیہ پر اعتماد زیادہ ہے۔ اس بات کی مجھے نہیں سمجھ آئی انہوں نے یہ کیوں کی۔ ہاں، جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں پشاور کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کے پی کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ پشاور ہائی کورٹ کو خط لکھیں گے۔ سر بنتا بھی یہی ہے، آپ بتا دیں عدالتی کمیشن بنے گا تو لوگ قبول کریں گے، ورنہ کے پی کے کی حکومت کے کمیشن کو کون تسلیم کرے گا؟ مجھے بتا دیں آپ نے ابھی تک 9 مئی کے کمیشن جو رپورٹیں اور یہ وہ کسی کو تسلیم کیا ہے؟ جو حکومت نے بنائے، جو محسن نقوی نے بنائے، جو شہباز شریف نے بنائے، اسی طرح کبھی کوئی قبول نہیں کرے گا۔ تو ہائی کورٹ کا اگر سٹنگ جج کسی کمیشن کی ذمہ داری لے گا، اس کی سربراہی کرے گا، تو وہ ڈیفینیٹلی قابل قبول بھی ہوگا۔ تو تھوڑا سا داؤ پہ غور کرنے کی بھی ضرورت ہے، ہر چیز درست نہیں ہوتی، اور چیز جذبات میں بہ کے بھی نہیں کر دیتے۔ ادھر جیل میں ایک واقعہ ہوا جو رپورٹ نہیں ہوا تھا۔ ایک تو ڈی ایس پی صاحب تھے، انہوں نے ساتھیوں سے بات کرنے پر عمران خان صاحب سے بدتمیزی کی، تو پی ٹی آئی نے اس کے اوپر کافی اگریشن کا اظہار کیا ہے، اور کرنا بھی بنتا تھا۔ انہوں نے کہا یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہے، عمران خان صاحب عاجز آدمی ہے، تمیز سے بات کرتے ہیں ہمیشہ، مگر یہ بدتمیزی قابل قبول نہیں ہے۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے نا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جو نئے آئے ہیں ان کو بھی جھاڑ پلائی ہے۔ جج سے عمران خان صاحب نے گفتگو کی، اور عمران خان صاحب نے ان سے مکالمہ کیا کہ آپ نے حکم دیا تھا جج صاحب، اس کے باوجود یہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے نا، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، یہ میرا جیلر کہہ لیں، یہ جیلر میری بیٹوں سے بات نہیں کرا رہا۔ تو جج صاحب نے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو بلا لیا اور استفسار کیا، بھائی آپ عمران خان صاحب کی بیٹوں سے بات کیوں نہیں کروا رہے؟ تو جیلر صاحب کہتے ہیں جناب ہم جب بھی عمران خان صاحب سے ان کے بیٹوں کی بات کرانا چاہتے ہیں ان کے بیٹے فون نہیں اٹھاتے۔ عمران خان صاحب اس کو بولے وہ کہتے ہیں تم پڑھے لکھے آدمی ہو، عقل کی بات کرو، کیا بات کر رہے ہو تم لوگ؟ یعنی وہ جیلر یہ کہنا چاہتا ہے کہ باپ بیٹوں سے بات کرنا چاہ رہا ہو، بیٹے فون نہیں اٹھا رہے۔ میں نے بولا وہ جو سارا کام ہے نا آئسولیٹ کرنے کا، ذہنی ٹارچر دینے کا، عمران خان صاحب بات کرتے ہیں بات کا جواب کہیں سے نہیں آتا، پانی کے معاملات اور دیگر تمام چیزیں، یہ چیزیں ہو گئی ہیں شروع، تو اس میں آپ اپنے بیٹوں سے بات بھی نہ کروائی جائے تو یہ ہے۔ تو بہرحال یہ جیلر صاحب کہتے ہیں بیٹے فون نہیں اٹھا رہے، تو بہرحال عدالت نے پھر بیٹوں سے بات کرانے کی جیلر کو اجازت حکم دیا کہ آپ کروائیں، دیکھیں کرواتے کہ نہیں کرواتے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب جیل کے اندر بھی بہت تگڑے ہیں، چاہے جتنے مرضی افسر تبدیل کر لیں، عدالت بھی ہے اور خان صاحب کا استفسار بھی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی